बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देवबंदी उलमा की बेहयाइयों का सिलसिला जारी है और ये हमारी पोस्ट नंबर 4 है और वीडियो की एपिसोड नंबर 4 है। जनाब, पहले तो आप अहादीस सुन लेना, और अहादीस बयान किसने की है? वो भी देवबंद उलमा ने की है। हमने अपनी तरफ से कोई बात करनी नहीं है, ये हमने पहले वादा किया हुआ है। जो बात करेंगे वो जनाब देवबंद उलमा की किताबों से करेंगे, अपनी तरफ से कोई बात नहीं और कोई कलाम नहीं। जनाब सुनिए जी, जनाब बहुत ज़बरदस्त शर्म व हया की तरबियत कर रहे हैं, तालीम दे रहे हैं, कुरान और हदीस बयान कर रहे हैं। जामिया बिनोरी टाउन है, अल्लामा मोहम्मद यूसुफ बिनोरी टाउन, कराची, पाकिस्तान। मजमून है जनाब शर्म व हया इंसानियत का लिबास। ओहो हो, देखते हैं जनाब क्या शर्म व हया के मतलब क्या फरमाते हैं। जनाब फरमाते हैं, एक बार मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया की गैर मौजूदगी के बारे में इरशाद फरमाया कि जब तुझ में हया ना रहे तो जो चाहे करता रहे। इस हदीस का मफहूम यह है कि किसी भी बुरे काम से रोकने का जो वाहिद सबब है वो शर्म व हया है, और जब किसी में शर्म का फुकदान हो जाए और हया बाकी न रहे तो अब इसका जो जी चाहेगा वही करेगा। और जब इंसान अपनी मर्जी का गुलाम बन जाता है तो तबाही इसका यकीनी इंजाम बन जाती है। इसी हकीकत की तरफ इशारा करते हुए मोहसिने इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे को हलाक करना चाहे तो उससे शर्म व हया छीन लेता है। एक तवील हदीस मुबारक में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह अन्हो रिवायत करते हैं कि एक मौका पर मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से खिताब करते हुए फरमाया कि अल्लाह ताला से ऐसी हया करो जैसी कि उससे करनी चाहिए। लोगों ने अर्ज किया कि अल्हम्दुलिल्लाह, हम अल्लाह ताला से हया करते हैं। मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, हया का मफहूम इतना महदूद नहीं जितना तुम समझ रहे हो, बल्कि अल्लाह ताला से हया करने का हक ये है कि सर और सर में जो अफकारो ख्यालात हैं, पता नहीं सर है या सिर है, ये क्या लिखा, इन सब की निगरानी करो, और पेट की और जो कुछ पेट में भरा है इस सब की निगरानी करो। और अच्छा, सारी है, वो सिर नहीं है। अच्छा, इस सब की निगरानी करो और मौत को और मौत के बाद जो कुछ होने वाला है इसको याद करो। बस जिसने ऐसा किया समझो उसने अल्लाह ताला से हया करने का हक अदा कर दिया। अल्लाह। इस हदीस मुबारक में फ़िक्र अमल से मौतो हयात तक के तमाम अमूर में हया का दर्स दिया गया है। हकीकत यही है कि हया की सबसे ज़्यादा हकदार अल्लाह ताला की ज़ात है, और चूँकि अल्लाह ताला से कुछ भी पोशीदा नहीं है, इसलिए खुले छुपे हर हाल में अल्लाह ताला से हया की जाए। और अल्लाह ताला से हया का मतलब अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार किया जाए, और जलवत हो या खलवत, बुराइयों से बचना और नेकियों में सबकत इख्तियार करना ही तकवा है। जनाब, ये आपने दर्स सुन लिया देवबंद का, और देवबंदी तकवा और परहेजगारी, शर्म और हया का दर्स दे रही हैं। देखने और सुनने को तो बड़ा भला महसूस होता है, और ये गुमान जाता है कि जनाब कहने वाला, लिखने वाला, फतवा देने वाला आलिम जो है बहुत खुद शर्म व हया का पैकर और मुत्तकी और परहेजगार और जनाब अल्लाह का बहुत बड़ा वली और बहुत कुछ है। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल मुखालिफ है। हकीकत इसके बिल्कुल मुखालिफ है। एक इस किस्म की तहरीर हमें मिलती है जनाब, अरवाह सलासा यानी हकायात ओलिया,
جو کہ اشرف علی تھانوی صاحب جنہوں نے مرتب کی یہ کتاب، وہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام با حیا تھے اور ابلیس بے حیا۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا با حیا ہونا اور اس کی قوم کا بے حیا ہونا ثابت فرمایا، اور اخیر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا با حیا ہونا اور ان کے مخالفین کا بے حیا ہونا ثابت کیا۔ جناب یہ بات بھی بڑی زبردست لگتی ہے کہ ابلیس تو بے حیا تھا، ٹھیک ہے جی، حضرت نوح علیہ السلام با حیا تھے، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا ثابت کی اور ان کے مخالفین یعنی مشرکین کا بے حیا ہونا ثابت کیا، وہ بے حیا تھے مشرکین۔ اب تصویر کا دوسرا رخ دیکھیے، آئیے جناب کھول لیتے ہیں قصص الابرار کتاب ہے، اور اس کے مرتب بھی جو ہے مصنف وہ اشرف علی تھانوی صاحب ہی ہیں۔ وہاں پر جا کر کے جناب یہ صفحہ 162 ہے، اس پہ کیا لکھتے ہیں؟ واعظ کون ہے، یعنی واعظ کرنے والا، تقریر کرنے والا کون ہے؟ کہتے ہیں حضرت مولانا محمد قاسم صاحب فرمایا کرتے تھے، یہ قاسم ننوتوی صاحب کی بات کر رہے ہیں، جن کے اوپر جناب علامہ فاضل بریلوی نے کفر کا حکم بھی لگایا ہے ان کی عبارت کے اوپر، اور یہ اشرف علی تھانوی صاحب کے اوپر بھی کفر کا حکم، تو یہ دونوں ہی دیوبند کے علماء ہیں۔ تو فرمایا کرتے تھے کہ واعظ کہنا دو شخصوں کا کام ہے، ایک محقق کا اور ایک بے حیا کا۔ ایک محقق آدمی واعظ کرتا ہے اور ایک بے حیا انسان واعظ کرتا ہے، اور اپنی نسبت فرماتے تھے کہ میں بے حیا ہوں اس لیے واعظ کہہ لیتا ہوں۔ لو جی، قاسم ننوتوی صاحب بقلم خود جناب خود بے حیا ہیں، جو تسلیم کرتے ہیں کہ ہم بے حیا ہیں، کیونکہ واعظ کہنا تو بے حیاؤں کا کام ہوتا ہے، میں واعظ کہتا ہوں، میں چونکہ بے حیا انسان، یہ کیوں نہ کہیں کہ ہم بے حیا ہیں؟ بڑوا رے بڑوا، بڑوا ہے رے بڑوا، جب تقریر کرنے کے لیے جائیں، واعظ کرنے کے لیے جائیں تو ہمیں پھر نعرے لگوانے پڑتے ہیں، اور بچوں کو کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے عضو تناسل کو پکڑ کے کھینچو، اور واعظ کرنے کے لیے پیچھے ہماری جناب مقد کے اندر انگلیاں گھسیڑو اور تالیاں بجاؤ اور اونچی اونچی آواز میں بچوں کہو، سارے بچے مل کے دیوبندی بچے نعرہ لگاؤ، بڑوا ہے رے بڑوا، بڑوا ہے رے بڑوا۔ کیوں؟ کہ ہم بے حیا ہیں۔ یہ سن لیا آپ لوگوں نے؟ اچھا، اب جناب ہمارے دیوبندی کرم فرما وہ ذرا مہربانی کریں، جلدی جلدی نیچے کمنٹ کریں، اوے مولوی تو پیسوں کے لیے کر رہا ہے، تو مشہوری کے لیے کر رہا ہے، تو فرقے بازی کر رہا ہے، تو جناب فتنہ پھیلا رہا ہے، تو انتشار پھیلا رہا ہے۔ جناب جلدی جلدی لکھ دیں، ٹیپ کر دیں، انے واہ کر دو بس۔ حقیقت جب ہم ان کو دکھاتے ہیں، آئینہ دکھاتے ہیں، تو آگے سے اس طرح کے کمنٹ آتے ہیں۔ یار کیا کریں، میں تو پچھلی ویڈیوز کے اندر بھی ان سے بار بار پوچھا ہے کہ یار کوئی طریقہ بتاؤ کہ ہم کیا کریں۔ دیکھیں میں تو تمہاری تبلیغ کر رہا ہوں، تمہیں تو شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ دیوبندی کتابیں پڑھ پڑھ کے ہمیں سنا رہے، الٹا شکر ادا کرنے کہ تم ہمیں یار گالیاں نکالتے ہو، یار کمال ہو گیا یار، یہ میں کتابیں بند کر دوں؟ یار کوئی بتاؤ تو صحیح نا یار بھائی، کوئی ہمیں بتاؤ کہ یہ کیا دیوبندی کتابیں پڑھ پڑھ کے لوگوں کو نہ سنائیں؟ آئندہ سے دیوبندیت کی تبلیغ ہم بند کر دیں؟ تم تبلیغ کرو تو وہ تبلیغ ہے، ہم تبلیغ کریں تو وہ تبلیغ نہیں ہے، وہ فتنہ ہے، فساد ہے، انتشار ہے۔ بلے بھائی بلے، رب رکھا۔ In our 4 years course we prepare scholarly debaters who will protect our Muslim people from going astray on the topic of Khatme Nubuwwat, which means Prophet Muhammad is the last and final prophet and there is no prophet after Prophet Muhammad. Upon Prophet Muhammad, Allah's peace and blessings will be there until eternity. We need US $2,000 per month to deliver these champions. We need 24 people who can donate US $1,000 per year. May Allah make this good deed the reason for Prophet Muhammad to smile at you and the reason for your najat on the Day of Judgment. Ameen.